बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। खबरों में बड़ी खबर ये है कि रात गए अडियाला जेल से एक तगड़ी रिहाई हुई है और ये खुशाइन चीज़ है जो नहीं हो रही थी और उस रिहाई से मुतल्लिक बताना है और इस रिहाई से कौन कौन से अवामिल मज़ीद जगाए जा सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा अहम होगा। जो कोर कमेटी है ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसकी शिकायतें मुसलसल इमरान खान साहब को पहुँच रही थी और एक रोज़ पहले ही इमरान खान साहब की सिर्फ़ और सिर्फ़ पहली बार सियासतदानों से मुलाकात हुई थी और वो हल निकाल लिया गया है। बिल-आखिर उसको एड्रेस करने का फ़ैसला कर लिया गया है। एक अदद कोर कमेटी के ऊपर कमेटी बना दी गई है, जिसे कहते हैं एपेक्स कमेटी, जो ही पार्टी के तमाम मामलात, सियासी जो बयानिया है, उस पे वही लेके चलेगी। उसकी खबरें बड़ी डिटेल में आपके सामने रखनी है कि वो कौन-कौन से लोग हैं, जो इस एपेक्स कमेटी के अंदर शामिल हैं। बहुत सी चीज़ें क्लियर हो जाएँगी जी। खतूत वाला मामला जी, पूरी सुप्रीम कोर्ट आ गई लपेट में। मज़ीद कुछ और जजेस को धमकियाँ मिस ख़त और विद पाउडर वो मिल गए हैं जी। वो और ये मामला अब सफारतकारों तक पहुँच गया और इस सिलसिले में बाकायदा एक एलामिया सिक्योरिटी एजेंसीज़ ने जारी किया। उसकी डिटेल्स भी बड़ी हैरानकुन है, जो आपके सामने रखनी है। कोर कमांडर हाउस का जो इफ्तार डिनर है जी, जी हाँ, जिसको सिक्योरिटी और क्या करे वो पीटीआई के गले पड़ा हुआ, अब उनको एक के बाद एक क्लेरिफ़िकेशन देनी पड़ी। पहली बारी में बता दो यार, हद होगी, यहाँ पूरी काबीना का इजलास हो गया है जीएचक्यू के अंदर, तो केपी की हुकूमत क्यों नहीं कोर कमांडर हाउस में कर सकती? वो कोई इंडिया के कोर कमांडर थोड़ी है, पाकिस्तान के कोर कमांडर। इतनी सी सादी चीज़ें हैं मगर अजीब-ओ-गरीब तरीके से उसको उलझाने की चीज़ें चल रही हैं। वो उसकी कुछ डिटेल बतानी है और हमज़ा शहबाज़ कह रहे हैं कि मैं इंसाफ के लिए आसमान की तरफ देख रहा हूँ। या ये भी मैंने आपको बताना है। तो एक के बाद एक चीज़ें आपके सामने रखता हूँ और चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। सबसे पहले पीटीआई के जो मामलात हैं ना, मामलात पर, मुशावरत पर और इश्यूज़ को एड्रेस करने का फ़ैसला किया गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के ऊपर एक अदद एपेक्स कमेटी बना दी गई है। ये पॉलिसी साज़ कमेटी बनाई गई है और ये तमाम पार्टी अमूर की ज़िम्मेदार होगी। कुल 14 रुकनी एपेक्स कमेटी है और ये कोर कमेटी को भी रन करेगी। ठीक है जी? और इमरान खान साहब की हिदायत की रोशनी में ये कमेटी बनाई गई। कल मैंने कहा था मुलाकात हुई थी इमरान खान साहब से, सियासी लोगों की, पार्टी के। मुसलसल शिकायतें इमरान खान साहब को आ रही थी। भड्डों की शिकायतें आ रही थी, तू-तड़ाक की शिकायतें आ रही थी, दस्तों-गिरीबान होने की शिकायतें आ रही थीं। मेरी नज़र में करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, मुझे इसमें बहुत ज़्यादा लोग नहीं तो मुझे शेर अफ़ज़ल मरवत साहब, उमैर नियाज़ी साहब, ये 1-2 ऐसे लगे हैं जो ये इस माहौल को थोड़ा फ़सादगीर करना चाहते हैं या कर रहे हैं, मुझे नहीं पता, तबीयतन कुछ लोग जल्दबाज़ भी होते हैं। लेकिन बहरहाल अब ये जो है ना, ये कोर कमेटी फ़ैसलों को हतमी शक्ल भी देगी। तो एपेक्स कमेटी का फ़ैसला इमरान खान साहब की मंज़ूरी, जो एपेक्स कमेटी फ़ैसला करेगी, उसकी हतमी मंज़ूरी इमरान खान साहब करेंगे। ठीक है जी? अली अमीन गंडापुर इसके मेंबर हैं जी और इसके अलावा असद कैसर, शेर अफ़ज़ल मरवत, खालिद खुर्शीद, ओन अब्बास पब्बी, हमाद अज़हर, शिबली फराज, हाफिज़ फ़रहत, उमर अयूब शामिल हैं। ठीक है? नोटिफ़िकेशन बाकायदा जारी हुआ है, मियाँ असलम इकबाल इसमें शामिल हैं, शाह फरमान इसमें शामिल हैं और रऊफ़ हसन शामिल हैं। यानी कुल 14 रुकनी ये कमेटी है, जिसे पॉलिटिकल कमेटी का नाम दिया गया है। दिस इज़ गुड सर, ये इनिशिएटिव लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था क्योंकि जिस तरीके से मज़ाक उड़ाया है कि नहीं-नहीं, जो कहा जाता है कि नहीं पार्टी के अंदर सब पार्टियों में ये हुस्न है, इख्तिलाफ़ होता है, नहीं, उससे थोड़ा नेक्स्ट लेवल का ये इख्तिलाफ़ चल रहा है, जो हकीकत है और मज़ाक उड़ाने का या उड़ने का बहुत बड़ा मार्जिन है, जिसको एड्रेस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अल्लाह करे कि ये एड्रेस हो जाए उस तरीके से जिस तरह होने का हक़ होता है। बहरहाल जब घर का सरबराही अंदर हो, तो फिर बाहर वाले इस तरह ही फड़फड़ाते रहते हैं और फिर बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं। शायद ये भी उस प्लान और स्क्रिप्ट का हिस्सा ही होता है। खतूत वाला जो मामला है जी, जब वो चल रहा है और रुकने का नाम नहीं ले रहा। मज़ीद सुप्रीम कोर्ट के जजेस को धमकियाँ में इस ख़त मौसूल हुए हैं, जिसमें जस्टिस मुनीम अख्तर साहब, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर, जस्टिस अख्तर रिज़वी और जस्टिस इरफ़ान सादत ख़ान और जस्टिस आयशा मलिक के नाम ये मशकूक धमकियाँ में इस ख़त मौसूल हुए हैं। और सवाल ये है कि भेजने वाले के पास सबका डाटा है, तो वो भी हल्के हाथों नहीं आ रहा। उसके बाद भी सारी इन्फॉर्मेशन है। मतलब पूरी सुप्रीम कोर्ट इस धमकी की रेंज में है क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी मुकम्मल हो गया और लाहौर हाई कोर्ट भी मुकम्मल हो गया इस धमकी में और एंथ्रेक्स है, 10% उसमें एंथ्रेक्स की मियाद है और अगर ये 70% हो जाए तो अज़ाम मफलूज होना शुरू हो जाते हैं, यानी ये बात सीरियस थ्रेट है, इसमें कोई बात नहीं। हाँ,
الحمدللہ سندھ ہائی کورٹ بچا ہوا اور پشاور اور بلوچستان ہائی کورٹ اس سلسلے میں بچا ہوا ہے دھمکی سے. بہرحال پاکستان پوسٹ کو ججز کی میل چیک کرنے کی ہدایت دے دی گئی ہے جی وزارت داخلہ کی طرف سے. نہ صرف ججز کی بلکہ سفارتکاروں سمیت جتنے بھی ہائی پروفائل میلز ہیں ان سب کو جو چیک ہیں ان کو ہدایت کی گئی ہے اور سیکیورٹی پروٹوکولز بنا دیے گئے ہیں اہلکاروں کی سیکیورٹی کے لیے، ان کے گلوز اور ماسک وغیرہ کے حوالے سے، اور تمام کے تمام اداروں کی طرف سے یہ مراسلہ جاری کر دیا گیا. تو یہ باتیں نہایت غیر معمولی ہو گئی ہیں. ٹھیک ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا، ایک طرف 6 ججز نے خط لکھا ہے سپریم کورٹ میں، اور ایک طرف جتنے باقی ججز ہیں، اور یہ ان 6 ججز سمیت جتنے باقی ججز ہیں ان تمام ججز کو خط ارسال ہو رہے ہیں کہ آپ ناموس پاکستان کوئی نامی کوئی تنظیم ہے تحریک ناموس، کہ آپ اپنے معاملات کو دیکھ کے 70 سال میں آپ نے بہت زیادہ کمپرومائز ہو گئے. بس اب ہم آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں اس خط اور اس کے اندر جو پاؤڈر ہے اس کو دیکھ کے اس کو آپ اپنے آپ کے لیے وارننگ سمجھیں. یہ کہہ کے یہ خط بھیجے گئے ہیں. ٹھیک ہے، رات کے میں نے بتایا آپ کو پہلے بھی کہ کچھ گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں اور سیٹلائٹ ٹاؤن سے کچھ گرفتاری ہوئی ہیں راول پنڈی کے. تو یہ تو سب چیزیں چل رہی ہیں. ادھر کور کمانڈر ہاؤس میں افطار ڈنر جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کے گلے پڑا ہوا ہے. اب ایک بات کریں ختم کر دو، بیرسٹر سیف صاحب کہتے ہیں کہ سیکیورٹی اجلاس تھا اس لیے گئے تھے. رؤف حسن صاحب جو ترجمان ہے وہ کہتے ہیں نہیں نہیں افطار کا تھا. تو وہ کہہ رہے سیکیورٹی اجلاس سے، یہ کہہ رہے افطار کے لیے بلایا تھا. تو معاملہ مشکوک ہے، تبھی اب وضاحت دینی پڑ رہی ہے کیونکہ رؤف حسن صاحب نے یہ بولا تھا. تو اگر سیکیورٹی کا اجلاس ہے تو وہ تو ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے. سیکیورٹی کا اجلاس ہمیشہ سی ایم ہاؤس کے اندر ہی ہوتا ہے جس طرح ادھر پرائم منسٹر ہاؤس میں ہوتا ہے مرکز کا. تو یہ چیز ہے. اب بیرسٹر سیف نے بھی الحمدللہ کہنا شروع کیا کہ جی ہم افطار کے لیے گئے تھے اور کابینہ کا کوئی باضابطہ اجلاس وہاں نہیں ہوا. عسکری حکام سے چیف منسٹر خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور اور کابینہ اراکین کی میٹنگ ہوئی تھی. یہاں پھر ایک عجیب و غریب بات ہوگی کہ سیکیورٹی کی صورتحال پر وہاں بریفنگ ہوئی تھی اور پہلے کہتے سی ایم کے پی کے گئے ہی نہیں تھے، اب وہ بھی مان رہے ہیں. تو میں نے کہا لوپ ہولز ہوتی ہیں ان کی گفتگو میں، اور پھر یہ جس کو پارٹی ڈسپلن یا کوئی بھی ان چیزوں کی متقاضی ہے اور آپ اس طرح کی باتیں کر کے نا چیزوں کو مشکوک کرتے ہیں. سمپل سی بات ہے بھائی، مرکز میں شہباز شریف صاحب اپنی پوری کابینہ کا اجلاس جی ایچ کیو میں کر چکے ہیں. اگر آپ کھانے پہ بھی گئے تھے، افطار پہ بھی گئے تھے، اس میں کون سی بری بات ہے؟ کون سی بری بات ہے؟ آپ پشاور کور کمانڈر کے پاس گئے، اس میں کوئی ایسی بری بات نہیں ہے. اس کو تسلیم کرنے بھی کوئی پرابلم نہیں ہے. تکلیف ہوتی ہے جب آپ دائیں بائیں بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں. کیا ہو گیا یار، ہماری فوج ہے، کیوں نہیں جا سکتے آپ؟ یہ سب چیزیں ٹھیک ہے. جھوٹ بول کے آپ مشکوک ہو جائیں گے، دائیں بائیں کی باتیں کر کے آپ مشکوک ہو جائیں گے. فواد چودھری صاحب جی، میں جس بڑی رہائی کی بات کر رہا ہوں، فواد چودھری صاحب کو جی ان کو ضمانت ملی ہوئی تھی، 2 دن سے ان کو رہا نہیں کیا جا رہا تھا. اور سرکاری ٹھیکوں میں ان کے قبلے کا معاملہ تھا، کافی سارے کے کیسز تھے، سب میں ان کو ضمانت ملی اور باقاعدہ ایک ٹائم بھی دیا کہ اتنے عرصے کے اندر آپ ان تمام کیسز کے حوالے سے رجوع کر لیں. پہلے بھائی صاحب نے کہا، میڈیا کے سامنے آ کے کہا ہمارے بھائی کو رہا نہیں کیا جا رہا. سوشل میڈیا پہ ایک پریشر بنا واقعی عائدہ طور پر، پھر رات 12 بجے کے بعد ان کو رہا کر دیا گیا. فواد چودھری صاحب کو رہا کر دیا گیا ہے، عید وہ اپنے گھر کریں گے. تو یہ چیز ہے. تو اب دیکھیں وہ باہر آتے ہیں، خاموش رہتے ہیں، بولتے ہیں، کیا کرتے ہیں. بہرحال ابھی پیشیوں میں تو وہ بہت پرو پی ٹی آئی چل رہے تھے. اچھا، نون لیگ کے رہنما حمزہ شہباز صاحب سے پوچھا گیا کہ سر آپ نے کوئی وزارت کیوں نہیں لی؟ ابا آپ کے وزیر اعظم ہیں. تو وہ کہتے کہ میری نظر آسمان کی طرف ہے، میں آسمان کی طرف دیکھ رہا ہوں. اور ویسے بھی کہا جاتا ہے کہ حمزہ شہباز سے بہت زیادتی ہوئی، انہیں جن جن لوگوں کو ٹکٹوں کو کہا تھا ان کو ٹکٹیں بھی نہیں دی گئیں، اور یہ وہ سب باتیں تھی. تو وہ انصاف کے لیے آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ میرے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے. ٹھیک ہے سر، ودن پارٹی کیا کیا چل رہا ہے نا اعلان کی بات. جی ہاں، یہ سب ہے. ابھی تو بڑا کچھ میرے اور آپ کے سامنے آئے گا. صرف رانا ثناء اللہ صاحب ہار گئے ہیں وہ بول رہے ہیں ایسے نہیں، جاوید لطیف صاحب ہار گئے ہیں بول رہے ہیں ایسے نہیں، یہ اب آزاد ہیں اس لیے بول رہے ہیں. کیا جملہ میرا؟ یہ اب آزاد ہیں اس لیے بول رہے ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.